बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हजारों करोड़ों दुरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम पर और आपकी आलो औलाद पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे सिदरतुल मुंतहा क्या है और इसको सिदरतुल मुंतहा क्यों कहते हैं। क्या ये ब्लैक होल है? सिदरा बेरी का एक दरख्त है। इसकी जड़ छठे आसमान में है और इसकी शाखें सातवें आसमान में फैली हुई हैं, जबकि बुलंदी में वो सातवें आसमान से भी गुजर गया है। इसके फल मुकामे हिजर के मटकों जैसे और पत्ते हाथी के कानों की तरह हैं। मुफस्सिरीन ने इस दरख्त को सिदरतुल मुंतहा कहने की मुख्तलिफ वजूहात बयान की हैं। फरिश्ते, शुहदा और मुत्तकी लोगों की अरवाह इससे आगे नहीं जा सकती, इसलिए इसे सिदरतुल मुंतहा कहते हैं। जमीन से ऊपर जाने वाली चीजें और ऊपर से नीचे आने वाली चीजें इस तक आके रुक जाती हैं, इसलिए इसे सिदरतुल मुंतहा कहा जाता है। सिदरतुल मुंतहा का जिक्र वाक़या मेराज में बयान हुआ है। वाक़या मेराज का जिक्र कुरान पाक के 15वें पारे में सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में है। ये अजीमुल शान सफर दो हिस्सों पर मुश्तमिल है, एक जमीनी और दूसरा आसमानी। मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक का पहला हिस्सा है, जबकि दूसरा हिस्सा वो सफर है जो मस्जिद अक्सा से आसमानों की बुलंदी तक हुआ। इस सफर का मकसद ये था कि अल्लाह ताला अपने कामिल बंदे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अजाइबात और आयते कुबरा दिखाएं। अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए अंबिया को खुसूसी इल्म से नवाजा, तो लाजम था कि इमामुल अंबिया खातमुल मुरसलीन को भी सबसे ज्यादा नवाजते, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने दुनिया के लिए हक का गवाह बनना था। आज तो इंसान ने दिमाग की कुव्वत बुरुए कार लाकर आवाज से तेज रफ्तार हवाई जहाज बना लिए हैं, लेकिन इस वक्त मादी तरक्की के ये सारे मुमकिनात निगाहों से ओझल थे। ये यकीन करना इंतहाई मुश्किल था कि कोई इंसान अपने जिस्म और रूह के साथ ये तमाम जमीनी और आसमानी फासले एक ही रात के कुछ हिस्से में तय कर सकता है, जबकि मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ऊंट पर सफर 40 दिनों में पूरा होता था। कमाल तो इस ईमान का है जिसने लम्हा तौफीक किए बगैर सैयदना अबू बकर से तस्दीक करवाई और वो सिद्दीक़ अकबर कहलाए। यह मुशाहिदा अल्लाह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को अपनी कुदरत कामला से इस वक्त करवाया जब आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के चचा अबू तालिब और जोजा सईदा खतीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफात हो चुकी थी और इस साल को गम का साल करार दिया गया था। इस वाक़े के कुछ अरसे बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। वाक़या मेराज को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने कुछ यूं बयान किया। मैं मक्का मुकरमा में अपने घर में सोया हुआ था, घर की छत को खोला गया, जनाबे जिब्राइल अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए और मुझे खाना काबा के पास खतीम में ले गए। यहाँ मैंने कुछ देर आराम किया। मुझ पर ऊँघ तारी थी, ना मैं मुकम्मल तौर पर सोया हुआ था और ना ही मुकम्मल बेदार था। इसी हालत में मुझे उठाकर जमजम की जानिब ले जाया गया। वहाँ सोने का एक तश्त लाया गया जो ईमान और हिकमत से भरा हुआ था। फिर मेरा सीना नाफ तक चीरा गया और मेरा दिल निकाल कर इसे जमजम के पानी के साथ धोया गया। फिर इसे ईमान और हिकमत से भर कर इसकी असल जगह पर लुटा दिया गया। इसके बाद मेरा सीना बंद कर दिया गया। फिर मेरे पास एक इंतहाई सफेद रंग का जानवर लाया गया जिसे बराक कहा जाता है। ये गधे से बड़ा और खच्चर से छोटा है। इसका एक कदम इसकी हद निगाह तक जाता था। बराक इस हालत में लाया गया कि इसे नकील डाली गई थी और इस पर जैन कसी हुई थी। इसने कुछ शोखी दिखाई तो जिब्राइल ने फरमाया, क्या तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को शोखी दिखाते हो? हालांकि इनसे ज्यादा मोअज़्ज़ज़ सवार अल्लाह के नजदीक तुम्हारे लिए कोई नहीं। ये सुनते ही बराक के पसीने छूट गए और वो अदब से खड़ा हो गया। इरशाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम है। फिर मैं बराक पर सवार हुआ यहाँ तक के बैतुल मक़दिस पहुँच गया। मैं नीचे उतरा और अपनी सवारी को इस जगह बांधा जहाँ दीगर अंबिया बांधा करते थे। फिर मैं मस्जिद के अंदर चला गया और मैंने तमाम अंबिया और रसूलों की नमाज की इमामत करवाई। 1,24,000 अंबिया अरवाह और अजसाम के साथ मौजूद होना भी अल्लाह की निशानियों में से एक अजीम निशानी है।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انبیاء کی امامت کرانا اس بات کی دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امامت کی ابدیت ہے، یعنی یہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کا پیغام عمومیت اور افاقیت پر مبنی ہے، جو ہر طبقہ انسانی کے لیے ہے۔ یہ عظیم نوعیت کی ایک انوکھی نماز ہے۔ اس سے پہلے نہ کوئی ایسی نماز ادا کی گئی تھی، نہ ہی اس کے بعد کوئی ایسی نماز ادا کی جائے گی۔ پھر یہاں سے آسمانی سفر کا آغاز ہوا۔ سورہ نجم میں مشاہدات معراج کا ذکر کچھ یوں ہے: جو کچھ انہوں نے اپنی نگاہوں سے دیکھا اور ان کے دل نے جھٹلایا نہیں۔ لوگوں، کیا تم ان چیزوں کے بارے میں ان سے جھگڑتے ہو جو وہ دیکھتے ہیں؟ اور بلا شبہ ان کا یہ مشاہدہ پہلی بار نہیں ہوا، ایک مرتبہ پہلے بھی ہو چکا ہے، سدرۃ المنتہا کے پاس۔ اسی سدرۃ المنتہا کے پاس جنت الماویہ ہے، جو اس بیری کے درخت کو ڈھانپے ہوئے تھا، اور نہ ہی اس نے حد سے تجاوز کیا۔ بے شک انہوں نے اپنے رب کی عظیم ترین نشانیوں کا مشاہدہ کیا۔ سدرہ عربی زبان میں بیری کے درخت کو کہتے ہیں۔ لفظ منتہا انتہا سے بنا ہے، جس کا مفہوم وہ جگہ اور مقام ہے جہاں جا کر کوئی چیز ختم ہو جائے۔ یہ اس اعتبار سے منتہا ہے، یہاں سے آگے مخلوق کا گزر نہیں، یہ انتہا ہے۔ یہاں سے آگے حضرت جبرائیل بھی نہیں جا سکتے۔ اللہ کی وحی بھی یہاں سے نازل ہوتی ہے اور یہاں سے فرشتے لے لیتے ہیں۔ گویا جو چیز اللہ کے عرش سے اترتی ہے بلا واسطہ اولن یہی نازل ہوتی ہے۔ اس سے آگے وہ حریم کبریٰ ہے جس میں مخلوق کا داخلہ ممکن نہیں ہے۔ سورہ نجم میں آگے فرمایا: جبکہ اس بیری کے درخت کو ڈھانپے ہوئے تھا جو ڈھانپے ہوئے تھا، یعنی اس کو نہ زبان ادا کر سکتی ہے، نہ انسانی زبان میں وہ حرف و الفاظ ہیں جو اس کیفیت کو بیان کر سکتے ہیں یا اس کی تعبیر کر سکتے ہیں، نہ اس کا کوئی تصور انسان کے لیے ممکن ہے۔ تجلیات ربانی کس نوعیت اور کس کیفیت کی حامل تھی، اسے سمجھنا انسانی ذہن کے لیے ممکن نہیں۔ تجلیات کو جو براہ راست نزول ہو رہا تھا، اس کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مشاہدہ فرمایا۔ آیت 17 میں فرمایا کہ نگاہ کچھ نہیں ٹیڑھی نہیں ہوئی، جو کچھ دیکھا نگاہ کو جم کے دیکھا، جو مشاہدہ کیا بھرپور کیا، پورے ظرف کامل کے ساتھ کیا، پورے تحمل کے ساتھ کیا، لیکن حد سے تجاوز نہیں کیا۔ بے ادبی کا کوئی امکان نہیں ہے۔ آیت 18 میں بتایا گیا ہے کہ انہوں نے اپنے رب کی عظیم ترین آیت کا مشاہدہ کیا۔ یہ آیت کبریٰ ہماری تخلیق و تصور سے بالا تر ہے اور انسانی زبان کے الفاظ ان کے بیان کا تحمل بھی نہیں کر سکتے۔ اب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سدرۃ المنتہا کی کچھ باتیں ہماری زبان میں سمجھا رہے ہیں کہ میں نے وہاں 4 نہریں دیکھی، 2 نہریں خفیہ طور پر اور 2 ظاہر طور پر بہ رہی تھی۔ میں نے جبرائیل سے پوچھا یہ کیا ہے؟ کہا گیا یہ جو ڈھکی ہوئی نہریں جاری ہیں یہ تو جنت کی نہریں ہیں، ایک کوثر اور دوسری سلسبیل، اور یہ جو ظاہر نہریں جاری ہیں یہ نیل اور فرات ہیں۔ پھر بیت المعمور میرے قریب لایا گیا۔ بیت المعمور در حقیقت 7ویں آسمان پر اللہ تعالیٰ کا وہ گھر ہے جس کا ظل اور سایہ اس دنیا میں خانہ کعبہ پر ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل نے اس کے بارے میں بتایا، اس میں روزانہ 70,000 فرشتے نماز پڑھتے ہیں، اور جب ایک بار اس سے نکلتے ہیں تو دوبارہ ان کے داخلے کی نوبت نہیں آتی۔